अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों और बुज़ुर्गों, मैं हाफ़िज़ सफ़दरनवाज़ एडवोकेट आपको अपने इस्लामी चैनल के अंदर खुशामदीद कहता हूँ। और हर रोज़ की तरह आज भी हम इंशाअल्लाह पारा नंबर 25 सूरत दुखान की आयत नंबर 25 ता 59 तक की तिलावत, तर्जुमा, तफसीर और शान नज़ूल पढ़ने का शरफ़ हासिल करेंगे। तिलावत शुरू करने से पहले हम दरूद शरीफ पढ़ते हैं, आप भी मेरे साथ पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तरकू मिन जन्नातिन व उयूनिन व ज़ुरूइन व मकामिन करीम व नअमतिन कानू फ़ीहा फ़ाकिहीन कज़ालिक व औरसनाहा कौमन आखरीन फमा बकत अलैहिमुस समाउ वल अर्दु वमा कानू मुनज़रीन। वलक़द नज्जयना बनी इस्राईल मिनल अज़ाबिल मुहीन मिन फ़िरऔन इन्नहु कान आलियम मिनल मुस्रिफ़ीन वलक़द इख्तरनाहुम अला इल्मिन अलल आलमीन व आतैनाहुम मिनल आयाति मा फ़ीहि बलाउम मुबीन। इन्न हाउलाइ लयक़ूलून इन हिय इल्ला मौततुनल ऊला वमा नहनु बिमुनशरीन फ़अतू बिआबाइना इन कुन्तुम स्वादिकीन अहुम खैरुन अम कौमु तुब्बइन वल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम अहलकनाहुम इन्नहुम कानू मुजरिमीन वमा खलक़नस समावाति वल अर्द वमा बैनहुमा लाइबीन मा खलक़नाहुमा इल्ला बिलहक्कि वलाकिन्न अक्सरहुम ला यअलमून।
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الخميم خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم ذق إنك أنت العزيز الكريم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون صدق اللہ العظیم۔ ترجمہ: نے چھوڑ گیا باغ اور چشمے اور کھیت اور عمدہ مکانات اور نعمتیں جن میں فارغ البال تھے، ہم نے یوں ہی کیا اور ان کا وارث دوسری قوم کو کر دیا تو ان پر آسمان اور زمین نہ روئے اور انہیں مہلت نہ دی گئی۔ اور بے شک ہم نے بنی اسرائیل کو ذلت کے عذاب سے نجات بخشی فرعون سے، بے شک وہ متکبر حد سے بڑھنے والوں میں سے تھا، اور بے شک ہم نے انہیں دانستہ چن لیا اس زمانے والوں سے، اور ہم نے انہیں وہ نشانیاں عطا فرمائیں جن میں سری انعام تھا۔ بے شک یہ کہتے ہیں وہ تو نہیں مگر ہمارا ایک دفعہ کا مرنا، اور ہم انہیں اٹھائے نہ جائیں گے، اور ہم اٹھائے نہ جائیں گے تو ہمارے باپ دادا کو لے آؤ اگر تم سچے ہو، کیا وہ بہتر ہیں یا تباہ کی قوم؟ اور جو ان سے پہلے تھے ہم نے انہیں ہلاک کر دیا، بے شک وہ مجرم لوگ تھے۔ اور ہم نے نہ بنائے آسمان اور زمین اور جو کچھ ان کے درمیان ہے کھیل کے طور پر، ہم نے انہیں نہ بنایا مگر حق کے ساتھ، لیکن ان میں اکثر جانتے نہیں۔ بے شک
फैसले का दिन उन सब की मियाद है जिस दिन कोई दोस्त किसी दोस्त के कुछ काम ना आएगा और ना उनकी मदद होगी मगर जिस पर अल्लाह रहम करे। बेशक वही इज्जत वाला मेहरबान है। बेशक थोहड़ का पेड़ गुनाहगारों की खुराक है। गले हुए तांबे की तरह पेटों में जोश मारता है। जैसा खोलता पानी जोश मारे उसे पकड़ो, ठीक भड़कती आग की तरफ बजोर घसीटते ले जाओ, फिर उसके सर के ऊपर खोलते पानी का अजाब डालो। चख, हाँ हाँ तू ही बड़ा इज्जत वाला करम वाला है। बेशक ये है वो जिसमें तुम शुबा करते थे। बेशक डर वाले अमान की जगह में हैं, बागों और चश्मों में। पहनेंगे करेब और कनादीस, पहनेंगे करेब और कनादीस आमने सामने यूं ही है। और हमने उन्हें ब्याह दिया निहायत स्याह और रोशन बड़ी आंखों वालियों से। उसमें हर किस्म का मेवा मांगेंगे अमनो अमान से। उसमें पहली मौत के सिवा फिर मौत ना चखेंगे। और अल्लाह ने उन्हीं अजाब आग के अजाब से बचा लिया तुम्हारे रब के फजल से। यही बड़ी कामयाबी है। तो हमने इस कुरान को तुम्हारी जुबान में आसान किया कि वो समझे, तो तुम इंतज़ार करो, वो भी किसी इंतज़ार में है। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, यहाँ तक इसका तर्जमा इख्तिताम पज़ीर हुआ। अब इसकी तफसीर तसलसल से तफसीर एक आयत पहले से इसकी तफसीर पढ़ते हैं ताकि फ़िरौनी उन रास्तों से दरिया में दाखिल हो जाएं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इत्मीनान हो गया और फ़िरौन और उसके लश्कर दरिया में गर्क हो गए और उनका तमाम मालो मता और सामान यहीं रह गया। आरास्ता पैरास्ता मुज़य्यन ऐश करते इतराते। यही बनी इसराइल को जो ना उनके हम मज़हब थे, ना रिश्तेदार, ना दोस्त, क्योंकि वो ईमानदार न थे। और ईमानदार जब मरता है तो उस पर आसमान और ज़मीन 40 रोज़ तक रोते हैं। जैसा कि तिरमिज़ी की हदीस में है, मुजाहिद से कहा गया है कि मोमिन की मौत पर आसमान और ज़मीन रोते हैं। फरमाया ज़मीन क्यों ना रोए उस बंदे पर जो ज़मीन को अपने रकू व सजूद से आबाद रखता था, और आसमान क्यों ना रोए उस बंदे पर जिसकी तस्बीह व तकबीर आसमान में पहुंचती थी। हसन का कौल है कि मोमिन की मौत पर आसमान वाले और ज़मीन वाले रोते हैं। तौबा वगैरह के लिए अजाब में गिरफ्तार करने के बाद, यानी गुलामी और शाका, खिदमतों और मेहनतों से और औलाद के कत्ल किए जाने से जो उन्हें पहुंचता था, यानी बनी इसराइल को, कि उनके लिए दरिया में खुश्क रस्ते बनाए, अबर को सायबान किया, मन्नो सलवा उतारा, उसके अलावा और नेमतें दी। कुफार मक्का यानी उस जिंदगानी के बाद सिवाय एक मौत के हमारे लिए और कोई हाल बाकी नहीं। उससे उनका मकसूद बास यानी मौत के बाद जिंदा किए जाने का इनकार करना था, जिसको अगले जुमले में वाजे कर दिया। बाद मौत जिंदा करके उस बात में कि हम बाद मौत इस बात में कि हम बाद मरने के जिंदा करके उठाए जाएंगे। कुफार मक्का ने यह सवाल किया था, कुसी बिन कलाब को जिंदा कर दो अगर मौत के बाद किसी का जिंदा होना मुमकिन हो। और ये उनकी जाहिलाना बात थी, क्योंकि जिस काम के लिए वक्त मुय्यन हो उसका उस वक्त से कबल वजूद में ना आना उसके नामुमकिन होने की दलील नहीं होता और ना उसका इनकार सही होता है। अगर कोई शख्स किसी नए जमे हुए दरख्त या पौधे को कहे कि उसमें से अब फल निकालो, वरना हम नहीं मानेंगे कि उस दरख्त से फल निकल सकता है, तो उसको जाहिल करार दिया जाएगा और उसका इनकार महज हमक या मुकाबरा होगा। यानी कुफार मक्का जोर व कुव्वत में, यानी तबा हमीरी बादशाह यमन साहिब ईमान थे। तबा हमीरी बादशाह यमन साहिब ईमान थे और उनकी कौम काफिर थी, जो नहायत कवि, जोरावर और कसीर तादाद थी। काफिर उम्मतों में से उनके कुफर के बायस काफिर मुनकिर बैस। अगर मरने के बाद उठना और हिसाब व सवाब ना हो तो खल्क की पैदाइश महज फना के लिए होगी और ये अबस व लाभ है। तो इस दलील से साबित हुआ कि इस दुनियावी जिंदगी के बाद उखरवी जिंदगी जरूर है जिसमें हिसाब व जजा होगा।
کہ طاعت پر ثواب دیں گے اور معصیت پر عذاب کریں کہ پیدا کرنے کی حکمت یہ ہے اور حکیم کا فعل ابس نہیں ہوتا، یعنی روز قیامت جس میں اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں میں فیصلہ فرمائے گا اور قرابت و محبت نفع نہ دے گی، یعنی کافروں کی، یعنی سوائے مومنین کے کہ وہ باذن الہی ایک دوسرے کی شفاعت کریں گے۔ تھوڑ ایک خبیث نہایت کڑوا درخت ہے جو اہل جہنم کی خوراک ہوگا۔ حدیث شریف میں ہے کہ اگر ایک قطرہ اس تھوڑ کا دنیا میں ٹپکا دیا جائے تو اہل دنیا کی زندگانی خراب ہو جائے۔ ابو جہل کی اور اس کے ساتھیوں کی جو بڑے گناہ گار ہیں، جہنم کے فرشتوں کو حکم دیا جائے گا کہ یعنی گناہ گار کو، اور اس وقت دوزخی سے کہا جائے گا کہ اس عذاب کو ملائکہ یہ کلمہ اہانت اور تذلیل کے لیے کہیں گے، کیونکہ ابو جہل کہا کرتا تھا کہ بطحا میں بڑا عزت والا کرم والا ہوں۔ اس کو عذاب کے وقت یہ طعنہ دیا جائے گا اور کفار سے بھی یہ کہا جائے گا، عذاب جو تم دیکھتے ہو اور عذاب جو تم دیکھتے ہو اور اس پر ایمان نہیں لاتے تھے۔ اس کے بعد پرہیزگاروں کا ذکر فرمایا جاتا ہے جہاں کوئی خوف نہیں، یعنی ریشم کے باریک و دبیز لباس کہ کسی کی پشت کسی کی طرف نہ ہو، یعنی جنت میں اپنے جنتی خادموں کو میوے حاضر کرنے کا حکم دیں گے کہ کسی قسم کا اندیشہ ہی نہ ہوگا، نہ میوے کے کم ہونے کا، نہ ختم ہو جانے کا، نہ ضرر کرنے کا، نہ اور کوئی جو دنیا میں ہو چکی اس سے نجات عطا فرمائی، یعنی عربی میں، اور نصیحت قبول کریں اور ایمان لائیں، لیکن لائیں گے نہیں ان کے ہلاک و عذاب کا تمہاری موت کے۔ معزز ناظرین، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج تک کے ہاں تلاوت ترجمہ تفسیر اور اس کی شان نزول اختتام پذیر ہوا۔ ہم اللہ تعالیٰ کے دربار کے اندر اس کلام مقدس کے صدقے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات و برکات کے صدقے اللہ تعالیٰ کے دربار کے اندر دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میں قرآن پاک پڑھنے، قرآن پاک کو سمجھ کر اس کے احکامات کے مطابق حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کے مطابق اور صحابہ کرام کے نقش قدم کے اوپر اللہ تعالیٰ میں چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام پریشانیاں دور فرمائے، تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرمائے، تمام مرحومین کو اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں اعلیٰ و بالا مقام عطا فرمائے۔ آپ تمام معزز ناظرین سے یہ صدا رہتی ہے کہ آپ ضرور میرے اس پروگرام کو، اس کو صدقہ جاری سمجھتے ہوئے ختم نبوت کے صدقے اس کو ضرور دیکھیں۔ اللہ تعالیٰ ختم نبوت کے صدقے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات و برکات سے صدقے آپ کی زندگی میں خیر و برکت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام پریشانیاں دور فرمائے، تمام بیماروں کو شفائے کاملہ عطا فرمائے، تمام مرحومین کو جنت الفردوس میں اعلیٰ و بالا مقام عطا فرمائے۔ اور آپ تمام معزز ناظرین سے یہ صدا رہتی ہے کہ آپ ضرور اس پروگرام کو لائک شیئر کریں، سبسکرائب کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ دوست جو ہیں وہ اس پروگرام کو دیکھ سکیں، استفادہ حاصل کر سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں قرآن پاک کے صدقے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات و برکات کے صدقے خیر و برکت عطا فرمائے، اور دن قیامت مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ کے دربار کے اندر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین۔